हेलो, वेलकम टू माय चैनल। शुक्रगुजार हूँ अपना कीमती वक्त निकाल के मेरी वीडियोस देखने के लिए, पसंद करने के लिए, मेरे साथ इस जर्नी में जुड़े रहने के लिए और अपना कीमती टाइम निकालने के लिए बहुत शुक्रगुजार हूँ। कल मैंने एक वीडियो बनाई थी, उम्मीद करती हूँ अभी तक आपने देख ली होगी, जिसमें मैंने बनाया था आँख के बारे में कि आँख में इंजेक्शंस लगाने के बारे में, जो आजकल यूट्यूब पे सब इस पे बात कर रहे हैं, इमरान खान की आँख के बारे में। तो उसमें मैंने कहा था कि ये डिज़ीज़ नहीं है, ये बीमारी नहीं है, ये कंडीशन है। तो आज मैंने कहा छोटी सी वीडियो बना के मैं डाल दूँ। उस वक्त वीडियो लंबी हो रही थी तो मैं कंप्लीट नहीं कर पाई, ये एक्सप्लेन नहीं कर पाई कि बीमारी में और कंडीशन में क्या फ़र्क है। तो जो बीमारी होती है वो जो डायग्नोज हो जाता है कि इसकी वजह क्या थी, इसकी कॉज क्या थी, टेस्ट के ज़रिए, एक्सरे के ज़रिए, आजकल तो इमेजेस उन्हें कहते हैं, जैसे सीटी स्कैन कह लें, आप एमआरआई कह लें, तो उससे आपका जो है वो हो जाता है लैब के टेस्ट करने से। तो वो बीमारी जो है तशखीस हो जाती है, मतलब डायग्नोज हो जाती है, तो उससे वो बीमारी कहलाती है। उसमें जैसे आता है हार्ट की कंडीशन जो है वो, और सबसे बड़ी बात ये है, इससे पहले कि मैं हार्ट कंडीशन पे जाऊँ, मैं ये कि आपको बीमारी का वजह पता चल जाती है। जैसे उसमें डायबिटीज़ आ जाती है, उसमें कैंसर आ जाता है कि ये जो आपको तकलीफ़ हो रही है, ये आपको जो दर्द हो रही है, ये जो आपका, जैसे कई लोगों के वो गिल्टियाँ बन जाती हैं, कई लोगों जैसे डायबिटीज़ में उनको प्यास लगती है, पेशाब बहुत ज़्यादा आता है, मतलब उनके सिम्टम्स होते हैं। तो उन सिम्टम्स को ढूंढा जाता है कि इसकी वजह क्या है। फिर जब मुख्तलिफ़ किस्म के टेस्ट किए जाते हैं तो उससे पता चलता है कि ये इनको शुगर है, इनको डायबिटीज़ है, इसकी वजह से ये चीज़ हो रही है। इसी तरह हार्ट के टेस्ट किए जाते हैं, फिर पता चलता है कि आपको हार्ट कंडीशन ब्लड प्रेशर की वजह से हो रही है, आपको जो हार्ट की बीमारी कहना चाह रही हूँ वो ब्लड प्रेशर की वजह से हो रही है, आपका जो दिल का कोई एक वेल्व जो है वो ब्लॉक है, उसकी वजह से हो रही है, आपका कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा है, उसकी वजह से जो दिल की शरेयानें हैं वो सिकुड़ रही हैं, या ऐसे इस तरह की चीज़ें, तो वो तशखीस हो जाता है, तो उसको बीमारी कही जाती है, मतलब जो डायग्नोज हो जाता है उसको बीमारी कही जाती है। दूसरी चीज़ें जो होती हैं, जब तक वो उनका कॉज, उसकी जो वजह, जो कॉज पता नहीं होती, और उसको फिर कंडीशन कहा जाता है। इसलिए मैंने अपनी वीडियो में कहा था कि इमरान खान की ये बीमारी नहीं है, ये कंडीशन है उनकी आँख की, क्योंकि अभी तक ये तशखीस नहीं की गई, उनके टेस्ट नहीं किए गए, उनको नहीं पता कि ये उनकी जो बीमारी है वो किस वजह से है, उनको ये जो कंडीशन है उनकी आँख की वो उसकी वजह क्या है। अभी उनके कोई टेस्ट नहीं हुए, उनको नहीं पता कि, उनको डॉक्टरों को नहीं पता कि ये ब्लड प्रेशर की वजह से उनकी आँख में ये मुश्किल आई है, उनको डायबिटीज़ की वजह से ये मुश्किल आई है, उनको ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल की वजह से ये मुश्किल आई है। जैसे कहा जा रहा है कि उनके खाने में कोई चीज़ें डाली गई हैं जिसकी वजह से जहर डाला गया है या कोई चीज़ डाली गई है, मुझे नहीं पता, मुझे सियासत का नहीं पता, ये मैंने यूट्यूब पे सुना है, तो इसलिए मैं ये कह रही हूँ कि इसकी वजह से हुई है। लेकिन क्या वजह है, अभी तक इसकी तशखीस नहीं की गई, इसकी डायग्नोज नहीं हुई, इसकी वजह का पता नहीं है, इसलिए अभी उनकी ये बीमारी, उनकी आँख की बीमारी नहीं है, अब ये एक कंडीशन है, जब तक उसका तशखीस नहीं हो जाती। मेरी अपनी आँख का मैंने उनको बताया था, मैं कभी भी ये वीडियो ना बनाती अगर मेरा डॉक्टर मुझे ये बात ना बताता कि सेम जो मेरी आँख में मुश्किल है वो बिल्कुल इमरान खान का सेम यही कंडीशन है। मैंने अपनी कल वाली वीडियो में कहा था कि मैंने मुझे 2 साल होने लगे हैं, मार्च में 2 साल पूरे हो जाएंगे, मैं इस बीमारी से जूझ रही हूँ। अभी मैं इसको बीमारी कह सकती हूँ, मैं कहती नहीं हूँ, खुदा का शुक्र है मैं ठीक हूँ, मैं ड्राइव भी करती हूँ, सब कुछ है, मुझे बिल्कुल नज़र आता है, दूर से भी नज़र आता है, नज़दीक से भी नज़र आता है, अब मैं लेंस भी नहीं लगाती। लेकिन ये है कि उसकी तशखीस हो गई है, मेरी जो कंडीशन है मेरी आँख की या बीमारी है वो ब्लड प्रेशर नहीं, सॉरी, वो डायबिटीज़ की वजह से है,
کہ مجھے ڈائبٹیز ہے، اور یہ جو ڈائبٹیز ہے یہ میرے خاندان میں رن کرتی ہے، تقریباً سب کو ہی ہے، تو اس کی وجہ سے تو مجھے جو ڈائبٹیز کا اور کوئی بھی وہ نہیں ہے، میری آنکھ پہ ہوا۔ اور پھر دوسری وجہ یہ ہوئی، میں نے اپنی کل والی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ میرے بیٹے کے جانے کے بعد جن ماؤں کے جوان بیٹے چلے جائیں تو پھر آنکھوں پہ اثر تو ہوتا ہے، تو اس کا بھی ملا جلا ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ اس کا بھی، وہ ہر دفعہ جب وہ انجیکشن لگاتا ہے میں سی بھی نہیں کرتی میرا، تو وہ پھر بعد میں وہ میرا ہاتھ پکڑ کے کہتا ہے کہ آپ کا بیٹا بہت اچھی جگہ پہ ہے، تو آپ نہ رویا کرو، آپ نے رو رو کے اپنی آنکھیں خراب کر لی ہیں، تو کچھ خیال کرو اس بات کا۔ اب بھی جو ہے وہ بہت اچھی جگہ پہ، ہم سب نے وہیں جانا ہے، تو وہ ڈاکٹر ایسے مجھے کہتا ہے، تو جب وہ یہ کہتا ہے تو میں پھر رونا شروع ہو جاتی ہوں، تو وہ کہتا ہے کہ میں نے اب آپ کو سمجھایا ہے تو آپ پھر یہی کر رہے ہو، تو وہ آنکھ میں سے پانی بھی نکلتا ہے اس میں۔ اگر آپ نے میری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو پھر سے جلدی بتا دوں کہ سب سے پہلے جو ہے وہ آئی پریشر چیک کرنا بہت ضروری ہے کہ آنکھ کا پریشر کیا ہے، تو اس میں درد ہوتی ہے، آپ کا سوال ہوگا تو جی درد ہوتی ہے۔ اگر آپ یہ سوال کرنا چاہتے ہیں کہ کتنے انجیکشن لگتے ہیں، تو اس کا کوئی وہ نہیں ہے کہ کتنی دیر لگے گی یا کتنے انجیکشن لگیں گے۔ میں ہر دفعہ ڈاکٹر سے پوچھتی ہوں اور کتنی دفعہ مجھے اسی میں سے گزرنا پڑے گا، تو وہ کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتہ۔ تو جب تک بالکل ٹھیک نہیں ہو جاتا تو ہمیں کوشش تو کرنی ہے نا اس کو ٹھیک کرنے کی، تو اس لیے کوئی کہتا ہے 2 ٹیکے لگیں گے، کوئی کہتا ہے 3 لگیں گے، کوئی کہتے ہیں 1 لگ گیا ہے تو ابھی 3 اور لگنے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ لگاتار اس کا چیک اپ ہوتا ہے، لگاتار ڈاکٹرز چیک کرتے ہیں، بہت ساری تصویریں آنکھ کی لی جاتی ہیں جو کمپیوٹر اس کو انالائز کرتا ہے۔ سب سے پہلے آئی پریشر چیک کیا جاتا ہے، آئی سائٹ چیک کی جاتی ہے، اور اگر وہ جو کلاٹنگ جو ہے وہ آپ کے ریٹنا کے آگے آ رہا ہوتا ہے تو آپ کو بہت دھندلا نظر آتا ہے، جو میں سوچتی ہوں کہ شاید عمران خان کو یہی مشکل، اور عمران خان صاحب کو یہی مشکل ہو رہی ہے، وہ ہمارے ملک کے ہیرو ہیں تو ان کو خالی عمران خان نہیں کہنا چاہیے، تو وہ جو ہیں وہ ان کا جو ہے وہ بہت دھندلا نظر آنا شروع ہوتا ہے، جو انجیکشن لگا دیتے ہیں، یہ ٹیکہ آنکھ کے بیچ میں لگتا ہے، بہت درد ہوتی ہے، تو وہ اس کے بعد دوسرے تیسرے دن آنکھ کلیئر ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ اس لیے شاید جب ان کو پہلا ٹیکہ لگایا تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو 15% ان کی ٹھیک ہوئی ہے، اگر ان کا اچھے سے علاج کیا جائے، ریٹنا اسپیشلسٹ ہی یہ ٹیکہ لگا سکتا ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ریٹنا اسپیشلسٹ اویلیبل نہ ہو تو میں کہتی ہوں کوئی بھی لگا دو، تو وہ کہتے ہیں نہیں ایسے نہیں ہوتا ہے، ڈاکٹر وہی ڈاکٹر لگائیں گے جو آپ کے ڈاکٹر ہیں۔ اس لیے میں نے سوچا میں یہ بھی کلیئر کر دوں کہ صرف یہ ریٹنا اسپیشلسٹ ہی آنکھ میں انجیکشن لگا سکتے ہیں، ہر بندہ ہر ڈاکٹر یہ نہیں کر سکتا۔ آنکھ میں 10 قسم کے ایسی چیزیں ہیں جو ان کے ہر ایک الگ الگ اسپیشلسٹ ہوتا ہے صرف آنکھ کے لیے، تو ہر ڈاکٹر وہ اسپیشلسٹ نہیں ہوتا، ریٹنا اسپیشلسٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ میرے جہاں میں رہتی ہوں ادھر صرف 2 ہی ہیں، تو ایسا ہے کہ میں نے سوچا کہ یہ بیماری، اچھا ہم نے کنڈیشن کے بارے میں تو بات کر لی، بیماری کے بارے میں بھی بات کر لی، تو یہ ہے کہ میں نے سوچا، میں نے اپنے ویڈیو میں کہا تھا تو لوگ میرے پہ سوار نہ ہو جائیں کہ یہ آپ یہ بات کیا کر رہے ہو کہ یہ بیماری نہیں ہے کنڈیشن ہے، تو میں اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے میں نے جلدی سے چھوٹی یہ ویڈیو بھی بنائی ہے، آپ ضرور دیکھیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ جو آنکھوں کی روشنی ہے یہ خدا کی بہت بڑی دین ہے، اس کا خیال رکھنا، اس کا علاج کرانا اور صحیح ڈاکٹر سے علاج کرانا بہت ضروری ہے۔ تو ہم سب دعا کرتے ہیں کہ وہ ملک کے ہیرو ہیں اور ان کی آنکھ کا صحیح سے علاج کیا جا سکے، ریٹنا اسپیشلسٹ ہی ان کی آنکھ کا علاج کرے، اور ان کا آئی پریشر چیک کرنا بہت ضروری ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہو اس کے بارے میں تو آپ ضرور کر سکتے۔ میں ٹک ٹاک پہ 1-2 دن میں لائیو ویڈیو بھی اس پہ کروں گی، اگر آپ اس پہ آنا چاہیں تو موسٹ ویلکم۔ خوش رہیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، کسی کے لیے اچھا کر سکیں تو ضرور کریں، اوپر والا سب کرنے کے بعد۔